नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद शहबाज और आप देख रहे हैं प्राउड एज ए नर्स। व्यूअर्स, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है पाकिस्तान और दुनिया भर के नर्सिंग प्रोफेशनल्स, लीडरशिप्स, रोल मॉडल के एक्सपीरियंस, कहानियाँ, तजर्बात और उनकी सोच को हम रिकॉर्ड करते हैं ताकि आने वाली नस्लें इनसे सबक सीख सकें। और ये हमारे वो हीरोज़ हैं जो वाकई अपने पेशे को बड़े फ़ख्र से निभा रहे हैं। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे कि एक बहुत ज़बरदस्त दिन। आज हम मौजूद हैं कराची के खूबसूरत और तारीख़ी मकाम आर्ट्स कौंसिल कराची में, जहां एक इंतहाई यादगार, तारीख़ी और जज्बाती तकरीब मुनक़द की जा रही है। ये लाइफ सेविंग इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग कराची और रहमान कॉलेज ऑफ नर्सिंग कराची की पहली कन्वोकेशन तरकीब यहाँ पोस्ट RN BSN और BSN जेनरिक प्रोग्राम की कामयाब तलबा व तालिबात अपनी मेहनत, लगन और कुर्बानियों का समर हासिल कर रहे हैं। आज का दिन सिर्फ डिग्री हासिल करने का दिन नहीं, बल्कि ये इन ख्वाबों की ताबीर का दिन है जो कई सालों पहले एक तालिब इल्म ने नर्सिंग के शोबे में आज का दिन सिर्फ डिग्री हासिल करने का दिन नहीं, बल्कि ये इन खूबसूरत ताबीर का दिन है जो कई साल पहले एक तालिब इल्म ने नर्सिंग के शोबे में कदम रखते हुए देखे थे। ये वो लम्हा जब वालिदैन की दुआएं, उस्ताद की रहनुमाई और तलबा की इंतहा मेहनत एक कामयाबी की सूरत में सामने आती है। नर्सिंग एक पेशा नहीं, बल्कि इंसानियत की खिदमत का नाम है। दिन हो या रात, ईद हो या खुशी या कोई कमी का मौका हो, नर्सिंग प्रोफेशनल हमेशा मरीज़ों की खिदमत में पेश होते हैं और वो अपने गम भूल के अपने मरीज़ों की खिदमत करते हैं। आज इन्हें मुस्तकबिल की नर्सिंग लीडर्स को अवार्ड दिया जा रहा है, जो इन्हें आने वाले वक्त में पाकिस्तान की मेहनत के निज़ाम को मज़ीद मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा करेंगे। तरकीब में मेहमान गिरामी, नर्सिंग एजुकेटर की रहनुमा, फैकल्टी की मेंबरान, वालिदैन और मुख्तलिफ अदारों के नुमाइंदगान शरीक हुए। तमाम शिरका अपने ग्रेजुएट की कामयाबी पर खुशी और फ़ख्र का इजहार कर रहे हैं। हाल खुशी, मुस्कुराहटों और कामयाबी के रंगों रंगीनियों से भरा पड़ा है और गूंज रहा है, और कैंपस में बेहद खुश और जो नाजरीन हैं वो बेहद खुश नज़र आ रहे हैं। आज डिग्री हासिल करने वाले तमाम तलबा की कामयाबी के लिए है पाकिस्तान के नर्सिंग प्रोफेशन का नाम भी रोशन किया है। हमें यकीन है कि आप अपनी पेशावराना ज़िंदगी में दयानतदारी, हमदर्दी और बेहतरीन खिदमत के ज़रिए माशरे में मुस्बत तब्दीली लाएंगे। खुसूसन मुबारक उन वालिदैन को जो स्पेशली मुबारकबाद के हकदार हैं, जिनके बच्चों ने तालीमें अपनी कंप्लीट की और माँ बाप का फ़ख्र सर से बुलंद किया। आज की इस पुरवकार तकरीब में मुख्तलिफ सकाफ़ती तालीमी सरगर्मियाँ भी मुनक़द की जा रही हैं, जिनमें शानदार तकरीरें, एजाज़ी सनद की तकसीम और नुमायाँ कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा के लिए खुसूसी अवार्ड हासिल शामिल हैं। ये तमाम लम्हात ज़िंदगी भर के यादगार बन जाएंगे। पाकिस्तान में नर्सिंग के शोबे को मज़ीद तरक्की देने के लिए ज़रूरी है कि नर्सिंग प्रोफेशनल को इज़्ज़त, बेहतर मौका और मेयारी तालीम फराहम की जाए। हम उम्मीद करते हैं कि ये नए ग्रेजुएट्स मुस्तकबिल में नर्सिंग रिसर्च, तालीम, क्लिनिकल प्रैक्टिस और हेल्थ केयर लीडरशिप में नुमायाँ खिदमत अंजाम देंगे। तमाम ग्रेजुएट के लिए खुसूसी पैगाम: अपने इल्म को इंसानियत की खिदमत के लिए इस्तेमाल करें। मरीज़ों के साथ हमदर्दी, एहतराम और मोहब्बत से पेश आएँ। अपने पेशे की इज़्ज़त करें और हमेशा नर्सिंग की आला अखलाकी असूलों पर अमल करें।
आप पाकिस्तान की सेहत का निज़ाम का रोशन मुस्तकबिल हैं। वीवर, आज की जो तरकीब थी बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही मिसाली थी, और मैं स्पेशली लाइफ सेविंग इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग के डायरेक्टर सर अब्दुल कयूम मरवा साहब का मैं इंतहाई दिल से मशकूर हूँ, जिन्होंने प्राउड एज ए नर्स की टीम को यहाँ इनवाइट किया और एक खूबसूरत डॉक्यूमेंट्री बनाने का मौका दिया। तो व्यूवर्स, ये एक ऐसा दिन था जो मेरी ज़िंदगी का एक खूबसूरत दिनों में एक होगा, और क्योंकि मैंने बहुत सारे हमारे जो न्यू ग्रेजुएट स्टूडेंट थे उनकी यादगार उसकी मेमोरी को मैंने सेव किया, और उसके साथ साथ मुझे बहुत सारे हमारे जो लीडरान हैं नर्सिंग प्रोफेशन के, डॉक्टर साहबान भी हैं, मेहमान गिराम भी हैं, और चीफ गेस्ट प्रोफेसर सईद कुरैशी साहब जो वाइस चांसलर थे लाहौर यूनिवर्सिटी के साथ साथ सियासी शख्सियत निसार खुरो साहब भी थे, और भी बहुत सारे लोग इसमें शामिल थे। तो व्यूवर्स, आज की जो तरकीब थी बहुत ज़बरदस्त थी, और इसमें कयूम मरवा साहब ने और अल रहमान इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग के दोनों की जो फैकल्टी इसमें मौजूद थी, और उन्होंने बहुत ज़बरदस्त तरीके से इसको ऑर्गेनाइज़ किया। तो मैं इनको स्पेशली वीवर, ये आपको मैडम किरण शौकत नज़र आ रही होंगी स्टेज पे, इन्होंने बहुत ज़बरदस्त तरीके से इसको ऑर्गेनाइज़ किया। और व्यूवर्स, आज मैं आपको बताता चलूँ, बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम था, और इसका जो ऑर्गेनाइज कमेटी थी उसके जो मेंबरान थे और वो उन्होंने बहुत ज़बरदस्त काम किया। इनको मैं जितने भी इनकी तारीफ़ करूँ और जितने भी इनको अप्रिशिएट करूँ वो काम है। तो व्यूवर, ये स्टेज पर आपको नज़र आ रहा होगा कि जो हमारे चीफ गेस्ट साहब थे वो उससे हमारे जो स्टूडेंट हैं वो डिग्री अपनी वसूल कर रहे हैं, और उनके जो जज्बात हैं वो काबू से बाहर हैं, और बहुत ज़्यादा खुश हैं, और खुशी मनानी भी चाहिए क्योंकि ये लम्हा भी ऐसा है ज़िंदगी में ये। और मज़े की बात ये थी स्टूडेंट ये नाज़रीन के तलबा ने जो भी नर्सिंग ग्रेजुएट ने जिन्होंने अपनी डिग्री BSN और जेनेक BSN वो सारे ने जिन्होंने कंप्लीट की, वो अपने माँ बाप को, वालिदैन को भी साथ लेकर आए थे, कुछ अपने दोस्तों को साथ लेकर आए थे, कुछ बच्चों को भी साथ लेकर आए थे। तो पूरा जो हाल था वो बिल्कुल खचाखच भरा हुआ था, और एक बहुत खुशी का एक ज़बरदस्त लम्हा था, और मुझे यहाँ आके बहुत ज़्यादा खुशी हुई, और मैं बहुत ज़्यादा खुश हुआ क्योंकि यहाँ एक ऐसा माहौल था और ऐसे लोगों को दे के, और ऐसे इसमें एक और बात भी अच्छी थी, ये थी कि ऐसे लोग नज़र आए जो ओवर एज भी थे, लेकिन उनके अंदर एक तालीम हासिल करने का एक लगन और एक जज्बा ऐसा था जो काबिल तारीफ़ था। उन्होंने कोई एज को नहीं देखा, और उन्होंने अपनी लगन, अपनी मेहनत से अपनी डिग्री कंप्लीट की, और उन्होंने साबित किया कि कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, हर चीज़ जो है वो पॉसिबल है, और अगर आप मेहनत, लगन और देनदारी से काम करें तो आपकी डिग्री क्या आप कुछ भी काम कर सकते हैं। और हमारे नर्सिंग प्रोफेशनल ये व्यूअर्स एक रोशन मिसाल हैं, और पाकिस्तान की और बल्कि दुनिया भर में हमारे जो नर्सिंग ग्रेजुएट हैं ये इनका एक आला मकाम है, और पाकिस्तान और दुनिया भर में ये नर्सिंग ऑफिसर्स अपनी खिदमत सरंजाम देंगे, और मुल्क और कौम की खिदमत सरंजाम देंगे, और मुल्क का नाम भी रोशन करेंगे। व्यूवर, आज का जो ये इतनी शानदार जो इवेंट था, ये मेरी ज़िंदगी का बहुत ज़बरदस्त इवेंट था, और इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि मेरे ख्याल में ये मेरी ज़िंदगी की एक खूबसूरत लम्हात में एक लम्हात होगा जो मैंने अपने नर्सिंग प्रोफेशनल को मेमोरी को सेव किया। और मैंने एक कोशिश की, क्योंकि मुझसे पहले आज तक इतने सालों से नर्सिंग प्रोफेशन के लोग ग्रेजुएट हो रहे हैं, लेकिन आज तक किसी नर्सिंग प्रोफेशन या किसी ऐसे अदारे या कोई ऐसा प्लेटफॉर्म मौजूद नहीं है जिन्होंने अपने नर्सिंग प्रोफेशनल को मेमोरी को सेव किया हो, उनको अप्रिशिएट किया हो। और प्राउड एज ए नर्स एंड वॉइस ऑफ नर्सेस पाकिस्तान एक वाहिद प्लेटफार्म है जो तमाम नर्सिंग प्रोफेशनल्स, नर्सिंग स्टूडेंट्स, अपने नर्सिंग लीडर्स और तमाम रोल मॉडल की हम बायोग्राफी लेते हैं, और एक उनकी यादगार, उनकी मेमोरी, उनकी ज़बर से एक वीडियो बनाते हैं, और उस वीडियो को हम अपने कैमरे की आंख में सेव कर देते हैं। और ये वो मेमोरी है जो इंसान की पूरी ज़िंदगी तक वहाँ सेफ रहेगी, और जब चाहेंगे तो वो उसको मेमोरी को यूट्यूब चैनल से आप निकाल के देख सकते हैं। तो व्यूअर, ये दिन वापस नहीं आते, ये खुशी के लम्हात ऐसे लम्हात होते हैं
جو کبھی لفظوں سے بیان نہیں کیا جا سکتے. آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا, یہ ہماری ایک ینگ نرسنگ آفیسر ہے, اور حال ہی میں انہوں نے اپنی ڈگری کمپلیٹ کی اور اپنی مدر کے ساتھ اسٹیج پہ اپنی ڈگری لیتے ہوئے بڑھ رہی ہیں. اور آپ کو کیا لگ رہا ہوگا کہ جب ان کی ڈگری اور ان کے والدین بھی ان کے ساتھ ہوں گے تو وہ کیسے خوشی کا لمحات ہوگا. اور ویورز, یہ ایک بہت خوشی کی بات. دیکھیں, ایک اور ہماری گریجویٹس آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہوگی, اپنی بوڑھی ماں مدر کو ساتھ لے کے آئی ہیں اور اپنی ڈگری اپنے والدین کے نام پہ کرتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے. ویورز, میں اس میں آج کی جو ترکیب تھی, اس میں ایک بہت زبردست ایک بات مجھے ایک نظر آئی. ایک بہت پرانی ہماری ایک نرسنگ آفیسر ہے ڈاؤ یونیورسٹی کی. ویورز, اس کا نام ہے سمیرا وکٹر صاحبہ. اگر میں ان کا یہاں نام نہیں لوں تو میرے خیال میں زیادتی ہوگی, کیونکہ یہاں اس ایونٹ کے اندر مجھے جو سب سے زیادہ خوشی یہ ہوئی کہ وہ, کیونکہ میں بھی کسی زمانے میں آج سے 10 سال تک ڈاؤ یونیورسٹی کا حصہ رہا ہوں, اور سمیرا وکٹر ایک بہت نرسی اور بہت ہی محنتی نرسنگ آفیسر ہیں. اور اس نے اپنے بچوں کو اگلے 1 سال پہلے اپنی بیٹی کو گریجویٹ کرایا, اور اب اس نے اس سال اپنے بیٹا بھی اس کا ماشاءاللہ گریجویٹ ہو گیا. تو ویورز, ایک نرس کے ساتھ 3 4 نرس پروڈیوس کرنا اور ان کو اعلیٰ تعلیم دلانا اور ان کو یہاں تک پہنچانا, میں ریئلی میڈم جو سمیرا وکٹر کو میں بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں اور بہت زیادہ خوش ہوں. اور ان کی اسٹرگل کو, ان کے ہارڈ ورکنگ کو, ان کے جذبے کو میں بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. تو ویورز, یہ ہے والدین جو ہیں, یا اس طرح کے بہت سارے اور بھی والدین ہیں جنہوں نے اپنی جو ہے بہت اسٹرگل سے اپنے بچوں کو اس مقام تک پہنچایا, اور میں امید کروں گا کہ یہ بچے بھی آگے چل کے اپنا حق ادا کریں گے. تو آج کا جو ایونٹ تھا, آپ بہت آگے سلو آگے بڑھتا جا رہا ہے, اور آپ کو ویور نظر بھی آ رہا ہوگا کہ یہاں پہ ایک زبردست ماحول ہے, اور اسٹوڈنٹ اتنے پرجوش ہیں, اور اپنے دوستوں کے ساتھ, کوئی اپنے والد کے ساتھ ہے, کچھ اپنی ماں کے ساتھ ہے, کچھ اپنے دوست کے ساتھ ہے, کچھ اپنے بڑے بھائی کے ساتھ ہے, اور اس طرح اپنی اس لمحے کو ایک خوبصورت لمحوں کو میموری کی شکل میں سیو کرنے کے لیے, اور اس لمحے کو پرجوش طریقے سے سیلیبریٹ کرنے کے لیے ہمارے تمام نرسنگ آفیسر جو ہے وہ اس طرح موجود ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ آپ کو ایک ہمارا نرسنگ گریجویٹ آ رہا ہے, ساتھ ان کے والدین ہوتے ہیں اور اپنی ڈگری وصول کرتے ہیں اور وکٹری کا نشان بھی کرتے ہیں. تو یہ لمحات پھر کیا سین ہوتا ہے آپ کو نظر آ رہا ہوگا. یہ ہمارے سارے پوسٹ آرڈن کے اسٹوڈنٹ ہیں جنہوں نے اپنی ڈگری کمپلیٹ کی, اور ایک ایک کر کے وہ اب اسٹیج کی طرف قدم بڑھ رہے ہیں. ان کے ساتھ کسی کا شوہر ہے, اور صاف ظاہر ہے کہ یہ کوئی ایک بندے کا کام نہیں ہے, اور صاف ظاہر اس کے پیچھے پوری فیملی, ہمارے نرسنگ گریجویٹ کو جو بھی اسٹوڈنٹ ہوتا ہے پوری فیملی اس کو سپورٹ کر رہی ہوتی ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے, کیونکہ اکیلا نرسنگ کا سفر کرنا اور اسٹڈی کرنا اسٹوڈنٹ کے لیے میرے خیال میں اتنا آسان نہیں ہوتا جب تک فیملی کی سپورٹ نہیں ہوگی, جب تک اپنی ڈگری اور جب تک اپنے اس کو کمپلیٹ نہیں کرنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے. اور میں نے ایسا بھی دیکھا کہ بہت سارے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو اتنے بہادر ہوتے ہیں, اور وہ خود ہی اپنی اون پہ ہی اپنی اسٹرگل بھی کرتے ہیں, اور اسٹرگل کے ساتھ ساتھ اپنی ایجوکیشن کو بھی کمپلیٹ کرتے ہیں, اور ہر دن ایک برائٹ فیوچر کے لیے وہ سوچتے ہیں. اور میرے خیال میں ایسے لوگ ہمیشہ ان لوگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, اور ایسے بہت سارے لوگ ملیں گے آپ کو جو اپنے نرسنگ پروفیشن کے ساتھ ساتھ دوسرے شعبوں میں بھی اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. لیکن صاف ذرا ہمارا آج کا جو ایونٹ تھا اور صرف نرسنگ پروفیشنل کے حوالے سے ہے, اور ہم اسی کی بات کریں گے. تو ویورز, آپ اسٹیج پہ دیکھیں گے, اور اس طرح آپ کو آج کا جو دن تھا اس میں بہت ہی یادگار دن ہے. اور میرے خیال میں اس طرح کے ایونٹ, کیونکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ ڈاؤ یونیورسٹی جو تھی وہ سارے جتنے بھی گریجویٹ ہوتے تھے ڈاؤ یونیورسٹی سے وہ سب کنونشن ہوتا تھا باقاعدہ طور پہ, اور اب ڈاؤ یونیورسٹی نے جو ہے نا صاف ذرا وہ ان کے جو اپنے گریجویٹ ہیں صرف کنوکیشن جو ہے وہ ڈاؤ یونیورسٹی اپنے اسٹوڈنٹ کو ہی وہی ڈگری دیتے ہیں. اور اب جتنے, کیونکہ صاف ذرا 45 سے زیادہ میرے خیال میں نرسنگ انسٹیٹیوٹ ہے جو ڈاؤ یونیورسٹی جن کی ایفیلیشن ہے, وہ اب سب الگ الگ طریقے سے یا مل کے وہ لوگ جو ہے وہ اپنی کنوکیشن اپنے طریقے سے سیلیبریٹ کریں گے. اور اس میں ڈاؤ یونیورسٹی کے وائس چانسلر جو سابقہ تھے ان کا میں شکر گزار ہوں, اور کے ساتھ جتنے مہمان گرامی ہیں قابل احترام ہیں,
और इन लोगों का मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि वो उन्होंने इस इन्वेंशन को कामयाब करने में एक अपने अहम किरदार अदा किया। और इस तरह नर्सिंग प्रोफेशन को एक इस तरह बाप का तरीके से डिग्री देना और इस तरह उनको अप्रोच देना और इस तरह उनको स्टेज पे बुला के इस तरह एक उनका नाम लेना और साथ वालिदैन के साथ एक ज़बरदस्त ग्रुप फ़ोटो बनाना, मेरे ख्याल में ये ज़िंदगी के लम्हात होते हैं। और इनको ये लम्हा देखने के लिए वालिदैन कितने 15-20 साल तक वालिदैन जो हैं वो इस लम्हे को जो है वो इस लम्हे का इंतज़ार करते हैं, क्योंकि वो कब वो दिन आएगा जब उनके बच्चे और बच्चियाँ इस मकाम तक पहुँचेंगी और जो है वो अपनी डिग्री वसूल करेंगी और अपना एक ब्राइट फ्यूचर जो है वो उसका यकीनन उनका इंतज़ार कर रहा होता है। तो व्यूअर, ये हमारा प्रोग्राम आपको नज़र आ रहा होगा स्क्रीन पे कि ये आगे बढ़ता जा रहा है और एक एक करके हमारे स्टूडेंट हैं, क्योंकि स्टूडेंट की तादाद भी काफ़ी ज़्यादा थी और मेल और फीमेल ग्रेजुएट तकरीबन मेरे ख्याल में इक्वल ही होंगे और इसके साथ साथ आपको ये खूबसूरत लोग नज़र आ रहे होंगे और इसके साथ साथ जो भी आ रहे हैं। और ये लम्हात ऐसा लम्हा आता है जो मेरे ख्याल में बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही शानदार इवेंट था और मैंने इस इवेंट में बहुत कुछ सीखा और बड़े नए लोगों से मुलाकात हुई और नए तरीके से अप्रोच किया। और मैं यहाँ पे एक ज़िक्र करूँ, यहाँ मैडम शैला नईम ज़फ़र साहब से मुलाकात हुई जो SIUT में नर्सिंग डायरेक्टर हैं और बहुत ज़बरदस्त पर्सनैलिटी मालिक हैं। और यहाँ सर बादल दास साहब जो पाकिस्तान के फर्स्ट PhD जिन्होंने पाकिस्तान खैबर यूनिवर्सिटी से किए। और व्यूअर, आपको ये नज़र आ रहा होगा कि स्क्रीन पे शायद कोई स्टूडेंट के नहीं आ सका और उसके वालिद उसकी जगह पर डिग्री लेने के लिए आए और ये बड़ा खुशकिस्मत वालिद होगा जो अपने बेटे की डिग्री लेने के लिए आया होगा, क्योंकि कुछ भी मिसटेक हो सकता है और बच्चा जो नहीं आ सका और या बच्ची नहीं आ सकी तो उसकी जगह उसके वालिद ने आके डिग्री वसूल की। और मेरे ख्याल में साहबजादा इस दिन को ज़रूर सेलिब्रेट करना चाहिए था और ज़रूर पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो व्यूअर्स, आज का जो दिन है वो मेरे ख्याल में बहुत ही शानदार दिन है और मेरे ख्याल में आज तमाम नर्सिंग ग्रेजुएट जिनकी ज़िंदगी का एक नया सफ़र शुरू होने जा रहा है, क्योंकि ये जो आज बाकायदा इसका सेरेमनी का जो आगाज़ हुआ वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से हुआ। फिर ओथ का भी ओथ लिया गया नर्सिंग प्रोफेशनल से और ये ओथ का मतलब अपने पेशे से वफादारी करना होता है और अपने कुछ राइट होते हैं, जो कुछ जॉब डिस्क्रिप्शन होती है जिसके ऊपर आपने अपनी पूरी सर्विस को देना होता है, अपने क्लाइंट को अपने पेशेंट को केयर देना होती है। तो व्यूअर, ये एक बहुत ज़बरदस्त बात है कि हमारे नर्सिंग प्रोफेशनल दिन ब दिन इनकी एजुकेशन का म्यार इनका बहुत दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान में एक नया ट्रेड चल चुका है और मेरे ख्याल में इतना शानदार ब्राइट फ्यूचर पाकिस्तान के अंदर नर्सिंग का भी नज़र आ रहा है मुझे, क्योंकि अब तो हर नर्स जो है हमारा, क्योंकि 2018 के बाद 18-19 के से दो जनरेशन पाकिस्तान में स्टार्ट हो गया और डिप्लोमा नर्सिंग को उन्होंने बंद कर दिया और इसमें साफ ज़रा एजुकेशन का म्यार दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। जब से एडवांस नर्स अप्रेंटिस का भी कंसेप्ट पाकिस्तान में आ चुका है और इसके साथ साथ रिसर्च के ऊपर काम बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो मेरे ख्याल में हमारे नर्सिंग ग्रेजुएट अपने अपने अदारों में, अपने अपने स्कूलों में, अपने अपने कॉलेजों में अपना ज़रूर रोल अदा करेंगे और अब सबसे ज़्यादा अपना जो है वो कम्युनिटी को फ़ायदा देंगे, अपनी नॉलेज, अपना स्किल, अपना हुनर और जो भी इनके तजर्बात हैं और वो ज़रूर अपने आगे जो है अपनी आने वाली नस्ल को ये शेयर करेंगे। और मेरे ख्याल में ये एक ऐसा इवेंट है और नर्सिंग प्रोफेशनल एक बहुत अजीम प्रोफेशन है और मेरे ख्याल में इस प्रोफेशन के साथ साथ एक सिर्फ इस डिग्री लेना एक काम नहीं है और बल्कि नर्सिंग प्रोफेशन को जो है वो इज़्ज़त और आपको पाकिस्तान में तमाम पाकिस्तान और दुनिया भर के नर्सिंग प्रोफेशन से और तमाम जो लीडरान से रिक्वेस्ट करूँगा कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाएं जहाँ पे नर्सिंग कम्युनिटी की बात हो और नर्सेज के राइट की बात हो और नर्सेज को हमेशा एक आला मकाम की बात, क्योंकि अब्रॉड में तो नर्सेज का बहुत आला मकाम है और आपको पता है कि वहाँ सैलरी पैकेज भी बहुत ज़्यादा है और हर साल पाकिस्तान से और दुनिया भर से बेशुमार नर्सेज जो हैं वो बैरून मुल्क जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। इस वजह से जो नर्सेज हैं वो माइग्रेट हो रहे हैं। व्यूअर, आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा, ये हमारे निसार गौहर साहब थे जो सूबाई असम्बली के मेंबर भी हैं और पीपल पार्टी को प्रेजेंट करते हैं।
میرے خیال میں انہوں نے بہت زبردست انداز سے انہوں نے اسپیچ کی اور نرسنگ کے حوالے سے بات بھی کی اور نرسز کے کام کو سراہا بھی. اور یہاں پہ انہوں نے یہ کہا کہ پوسٹ آپریٹو کیئر جو ہوتی ہے وہ صرف نرس ہی کر سکتا ہے. آپ کارڈک سرجری لگا لیں, کوئی بھی سرجری لگا لیں, اور اس کے حوالے سے ان کی جو ڈاکٹر جو ہے وہ سرجری کر کے چلا جاتا ہے, اور سارا کا سارا جو رول ہوتا ہے وہ ایک نرسنگ پروفیشن کا ہوتا ہے اور پیشنٹ نرس کے ہاتھ میں ہوتا ہے. تو ویور یہ ایک زبردست اسپیچ تھی میرے خیال میں, مجھے تو بہت زیادہ پسند آئی, اور میرے خیال میں تمام نرسنگ پروفیشنل جنہوں نے اس ایونٹ کو اپنے لائیو دیکھا اور جو اب ان کو سنا بھی ہوگا, کیونکہ بہت سارے ہمارے دوست آج کل سوشل میڈیا پہ ابھی ٹرینڈ چلا ہوا ہے, ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں, اور میرے خیال میں وہ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک زبردست یہاں آ کے, میں ان کا یہاں پہ بہت شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے یہاں آ کے اس ایونٹ کو شان بخش کی اور رونق بخشی اور نرسنگ پروفیشن کو اپریشیٹ کیا. تو ویور یہ آج کا جو سفر تھا وہ جاری ہے, اور ایونٹ جو ہے اپنے ہر قدم آگے بڑھ رہا ہے اور بڑا خوبصورتی سے آج کا. اور میں نے یہاں آ کے جو دیکھا, معذرت ویورز میں بھی ایک بات بتاؤں کہ میں بھی تھوڑا لیٹ تھا, اور لیٹ ہونے کی وجہ سے شروع کا جو میں کوریج نہیں دے سکا کیونکہ ٹریفک کا بہت زیادہ پرابلم تھا, اور میں وہ کمپلیٹ کوریج نہیں دے سکا, تو اس کے لیے معذرت. لیکن میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کوئی بھی ایونٹ ہوگا, میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنی ایک کمپلیٹ اس کو ڈاکومنٹری کی شکل دوں, اور تاکہ اس کو ایک نرس میموری کو ایک یادگار لمحہ کے طور پر میں اس کو سکیور کروں. ویور یہ وہ لوگ ہیں آپ کو نظر آ رہے ہوں جنہوں نے میڈل لیے, جنہوں نے گولڈ میڈل لیا, سلور میڈل لیا, اور چاندی کا اور کانسی کا میڈل لیے. وہ لوگ ہیں جو پوزیشن ہولڈر ہیں, اور ماشاءاللہ یہ تو صاف ذرا ان کے لیے فخر ہے, اور میرے لیے بھی بہت فخر کی بات ہے. یہ بہت ہی ہونہار اسٹوڈنٹ ہیں, اور یہ ضرور آنے والے وقتوں میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے, اور ملک اور قومیں کا پاکستان میں دنیا بھر میں نام روشن کریں گے. تو ویور آج کا سفر آگے بڑھ رہا ہے, اور ہمارا جو ایونٹ تھا اس اپنے لمحات کی طرف جا رہا ہے, اور میرے خیال میں آج میرے سمیت تمام حاضرین جو وہاں پہ موجود تھے انہوں نے اس کو بہت زبردست طریقے سے سیلیبریٹ کیا, اور میرے خیال میں سیلیبریٹ کرنا بھی چاہیے, اور نرسنگ پروفیشن کو ہمیشہ داد بھی دینا چاہیے, ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, اور ان کو رسپیکٹ بھی دینا چاہیے. یہ نرسنگ کی ڈگری, اور کیونکہ اگر آپ ہاسپٹل سائڈ سے ایک نرس کو نکال دیں تو پیچھے ہاسپٹل نہیں ہوتا. اگر کوئی بندہ چاہیے تو پھر نرسنگ پروفیشن کو آپ کو رسپیکٹ دینا پڑے گی, اور نرسنگ پروفیشنل ہمارے جو ہیں وہ بہت ہی اعلیٰ مہارت کے, ان کو مہارت سے اسکیل ان کی بہت زبردست ہوتی ہے, ان کی تھیوری بہت زبردست ہوتی ہے, اور اس کا منہ بہت ثبوت ہے کہ آپ یہ بچے جو آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں انہوں نے سب نے ہی میڈل لیے, اور میں ان کو تمام کو مبارکباد دیتا ہوں, اور واقعی یہ مبارکباد کے حقدار ہیں کہ انہوں نے اپنی لگن محنت سے اور جذبے سے اپنی تعلیم کو مکمل کیا, اور اپنے ماں باپ کا سر بھی فخر سے بلند کیا. تو ویور آج کا جو پروگرام تھا وہ ایک ایسا پروگرام ہے جو لائف سیونگ اور رحمان انسٹیٹیوٹ آف نرسنگ کے اسٹوڈنٹ کا انعام پہ ہے, اور ان کے لیے ایک بڑا خوشی کا دن ہے, اور یہ ایک ایسا دن ہے جو یہ کبھی اس کو بھولیں گے نہیں, اور ان کی میموری ہمیشہ کے لیے سیف ہو جائے گی. اور اس طرح آج ایک نئے زندگی کے کیریئر کا آغاز کریں گے, اور کیونکہ جب ڈگری انسان کے ہاتھ میں آ جاتی ہے تو انسان کی وقار, معیار اور عزت میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے. تو اب ان کے لیے پاکستان اور دنیا بھر میں اب جو جاب کے دروازے ہیں وہ اپرچونیٹیز ہیں وہ کھل گئے ہیں, اور کیونکہ جب بھی اپنے بیچلر ڈگری ہولڈر ہو, اور میرے خیال میں یہ آپ کے لیے بڑی خوشی کی بات ہے. آپ جب اپنی تعلیم مکمل کر لی اور آپ نے اپنے اسکل کمپلیٹ کر لی تو میرے خیال میں آپ کو جو ہے وہ ضرور اس کا صلہ ملے گا. اور میرے خیال میں تمام میری دعائیں اور تمام لوگوں کی دعائیں ان لوگوں کے ساتھ ہیں جنہوں نے آج کامیابی حاصل کی, اور وہ تمام بھی مبارکباد کے حقدار ہیں, اور میرے خیال میں انہوں نے حق ادا کر دیا اپنے نرسنگ پروفیشن ہونے کا. تو ویورز آج کا جو پروگرام ہے وہ اپنے جو ہے وہ بہت زبردست طریقے سے اس کو آرگنائز کرنے میں اگر دوبارہ سے بولوں تو میرے خیال میں زیادتی نہیں ہوگی, کیونکہ لائف سیونگ انسٹیٹیوٹ آف نرسنگ کراچی اور رحمان کالج آف نرسنگ کراچی
कि इनकी जो फैकल्टी थी इन्होंने इसको बहुत ज़बरदस्त तरीके से ऑर्गेनाइज़ किया था। तो व्यूअर ये एक ऐसा सफ़र है जो मेरे ख्याल में जो उन्होंने एक फर्स्ट कन्वेंशन था और इनको बड़ा ज़बरदस्त तरीके से इसको उन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया और इसको मुनज़्ज़म किया। असल में चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करना और उसको लेके चलना, प्रॉपर तरीके से इसको सेटअप एक जगह पे लेके आना और आर्ट्स जैसे कौंसल जैसे सेटअप में इसका इनकाद करना, ये बहुत ही खुशहाल बात है। उम्मीद है कि हमारे तमाम और भी नर्सिंग कॉलेजेस हैं जो कराची के अंदर हैं, वो इस तरह के बड़े इवेंट मेरे ख्याल में हमें देखने को मिलेंगे। और इंशाल्लाह प्राउड एज ए नर्स एंड वॉइस ऑफ नर्सेस पाकिस्तान का आपसे वादा है कि हम तमाम कोशिश करेंगे कि जितना हो सके हम आपको कवरेज देंगे अपने नर्सिंग प्रोफेशन की रिस्पेक्ट को बढ़ाने में और इनको दुनिया को दिखाने में कि देखिए हमारे पास कैसे स्टार मौजूद हैं और ये वो स्टार हैं जो पाकिस्तान में आने वाले रोशन सितारे की तरह चमकेंगे और पाकिस्तान और दुनिया भर में मुल्क और कौम का नाम रोशन करेंगे। और व्यूअर्स मैं यहाँ पे अगर बात करूँ कि हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने भी हाल ही में ये कहा कि पाकिस्तान में और दुनिया भर में नर्सेज की शार्टेज है और उम्मीद है कि हमारे जितने कॉलेजेस हैं इस शार्टेज को पूरा करने में अपना किरदार अदा करेंगे, क्योंकि यहाँ से अच्छे नर्सेज प्रोड्यूस होंगे, अच्छी एजुकेशन हासिल करेंगे और बाहर कहीं जाने के लिए इनके लिए जो रास्ता है वो हमवार हो जाएगा इंशाल्लाह। तो इस तरह एक नई ज़िंदगी का आगाज़ होगा। और साफ ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में नर्सेज की सैलरी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन बैरून मुल्क में नर्सेज की सैलरी बहुत ज़्यादा अच्छी है और इस वजह से पाकिस्तान और दुनिया भर के नर्सेज जो है वो बैरून मुल्क जाने की हर बंदे की यही ख्वाहिश है कि वो डिग्री कंप्लीट करे और एग्ज़ाम पास करे और बाहर का लिए रवाना हो जाए। तो मेरे ख्याल में बाहर अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं और मेरे ख्याल में ज़रूर जाना चाहिए, अपने मुल्क में भी सर्विस देना चाहिए और उसके साथ साथ अगर मौका मिले तो बैरून मुल्क भी इसकी सर्विस ज़रूर देना चाहिए, ताकि आप लोगों को दे सको, बाहर के कल्चर को दे सको और वहाँ से सीख कर वहाँ से एजुकेशन हासिल करके वापसी अपने मुल्क में आके अपने लोगों की खिदमत करें। और मेरे ख्याल में ये बहुत अच्छी बात है। व्यूअर्स, हमारा प्रोग्राम जो था वो आप हर तरफ आगे बढ़ रहा है और अपने इख्तिताम पज़ीर की तरफ जा रहा है, क्योंकि आज का जो इवेंट था बहुत ही शानदार था और उम्मीद है कि मुझे आज का जो इवेंट था आप लोगों का मैं तमाम अपने नर्सिंग प्रोफेशनल से रिक्वेस्ट करूँगा कि ज़रूर ये अपनी प्राउड एज ए नर्स एंड वॉइस ऑफ नर्सेज पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करें और ताकि हम इस पे अगर आप हमारे काम को अप्रिशिएट करेंगे तो हम इंशाल्लाह इस दिल लगा के और भी अच्छा इवेंट अपने लेके आएंगे और अच्छी से कवरेज देने की कोशिश करेंगे, क्योंकि प्राउड एज ए नर्स एंड वॉइस ऑफ नर्सेज पाकिस्तान ही एक वाहिद अदारा प्लेटफॉर्म है जो सिर्फ़ और सिर्फ नर्सिंग प्रोफेशनल हेल्थ केयर प्रोफेशनल के ऊपर हम काम कर रहे हैं और अपने नर्सेज को की पहचान को हम और भी इनको इज़्ज़त देने की कोशिश कर रहे हैं और हम दिखा रहे हैं लोगों को कि देखें कैसे कैसे सितारे और कैसे कैसे ज़बरदस्त ज़हीन और ब्रिलियंट स्टूडेंट पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, नर्सिंग ऑफिसर मौजूद हैं। क्योंकि व्यूअर्स मैं आपको बताता चलूँ, अभी 35 या 36 से ज़्यादा PhD नर्सिंग इस टाइम पाकिस्तान में मौजूद हैं और मास्टर के बहुत ज़्यादा स्कॉलर हैं। 20 सन के त्यौहार वैसे हर आदमी बैचलर डिग्री कर रहा है, लेकिन अब नर्सिंग का जो स्कोप है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। तो मैं उम्मीद ज़ाहिर करूँगा कि आपको आज का जो हमारा इवेंट था ये आपको ज़रूर पसंद आएगा और इसको कोशिश करें। लाइफ सेविंग इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग और रहमान कॉलेज ऑफ नर्सिंग के तलबा से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि ये वीडियो को ज़रूर देखें और हमारे काम को अप्रिशिएट करें। और अगर हमारा आज की वीडियो आपको पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को साथ साथ सब्सक्राइब करते रहें ताकि हमें भी हौसला मिलता रहेगा, क्योंकि आपका एक थंबनेल, एक अच्छा सा कमेंट्स और हमारी गलतियां भी हमें बताएं ताकि हम और अपने नर्सेज प्रोफेशन को कवरेज कैसे दे सकते हैं और अपने प्रोफेशन को ताकतवर कैसे बना सकते हैं, हमें सजेशन भी दें। तो व्यूअर, ये है आज की स्टोरी और इंशाल्लाह हम आगे बढ़ते रहेंगे और आपको नज़र आ रहा होगा कि अभी तक तलबा क्योंकि बहुत ज़्यादा तादाद थी और अभी तक तलबा जो है वो अपने गोल्ड मेडल्स और डिग्रीज और वसूल कर रहे हैं हमारे मेहमानशिप के हिसाब से। और क्योंकि साफ ज़रा ये एक दिन ही ऐसा है और हर आदमी बहुत ही पुरजोश है और मैं उम्मीद करूँगा कि इस तरह के इवेंट तमाम नर्सेज कॉलेज जो हैं वो करें और अपने स्टूडेंट को अप्रिशिएट करें, उनकी स्टडी को अप्रिशिएट करें
تاکہ یہ دن زندگی میں جو آ جاتا ہے دوبارہ واپس کبھی نہیں آتا. تو ویورز آج کیونکہ میں بھی بہت ایکسائٹیڈ ہوں، کیونکہ میں بھی، اور اسپیشلی ویورز میں آپ کو بتاتا چلوں، میں لائف سے میں انسٹیٹیوٹ آف کے ڈائریکٹر سر عبدالقیوم مروہ صاحب کا بہت مشکور ہوں، اور اسپیشلی میڈم کرن شوکت صاحبہ کا نام نہیں لوں تو یہ بھی زیادتی ہوگی، کیونکہ وہ انہوں نے اسپیشلی مجھے انویٹیشن دیا، اور سر عبدالقیوم کا میں شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے اس زبردست ایونٹ کا حصہ بنایا. اور میں نے کوشش کی کہ اس ایونٹ کو میں خوبصورت طریقے سے میموریز کو سیو کروں، اور تاکہ آنے والے نرسز کے لیے ایک یادگار اور ایک میموریبل ڈے ثابت ہوگا. اور کیونکہ یہاں کیا ہوتا ہے کہ جب اس طرح کے بڑے بڑے ایونٹ ہوتے ہیں تو آپ کی بہت سارے لوگوں سے دعا سلام ہوتی ہے، اور آپ جو ہے وہ ایک نیا جذبہ، ایک نیا حوصلہ لے کے میدان میں آگے آتے ہو، اور آپ کو بہت سارے لوگوں سے، اپنے نرسنگ لیڈر سے، اپنے سینئر سے، اپنے جونیئر سے، اپنے رول ماڈل سے، اور جو ہمارے ٹاپ کلاس نرسنگ لیڈرشپ ہے ان سے ملنے کا موقع ملتا ہے. اور کیونکہ یہ ایسے ایونٹ ہوں گے جیسے مثال کے طور پہ آپ انٹرنیشنل ڈے، اس بار میں نے تقریباً بہت اچھے 4-5 جگہ پہ میں نے جو ہے وہ پوری اپنی نرسنگ کے لیے کوریج دی، اور میں نے پوری ڈاکومنٹری بھی بنائی، اور میرے خیال میں ہمارے کام کو لوگوں نے بہت سارا پسند بھی کیا اور اس کو اپریشیٹ بھی کیا. تو ویور یہ تھا آج کا سفر جو جاری ہے اور ساری ہے، اور انشاءاللہ امید ہے کہ ہم کوشش کریں گے کہ اپنے بہتر طریقے سے ہم آرگنائز کریں، اور بہتر طریقے سے اپنے بچوں کی، اپنے نرسنگ ہیروز کی، اپنے رول ماڈل کی ایک اچھی سی ڈاکومنٹری بنا کے ہم آپ کو پیش کریں، تاکہ یہ ڈاکومنٹری دیکھ کے آپ کو لگے کہ نرسنگ پروفیشن واقعی ایک پروفیشن ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیشہ اپنے پیشے کی میں ہم اپنا رول ادا کرتے رہیں گے، کیونکہ ایک نرسنگ پروفیشنل ہونے کے ناطے اپنے نرسنگ اسٹوڈنٹ اور نرسنگ لیڈر کو اپریشیٹ کرنا، اور ان کو کام کو سراہنا، اور دنیا کو دکھانا کہ ہمارے نرسنگ پروفیشن کے جو لوگ ہیں وہ بہت ہی باکمال اور بہت ایجوکیٹر اور بہت زیادہ اسکیلیبل ہیں، کیونکہ پاکستان اور دنیا بھر میں ان کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے. تو ویورز یہ آج کا سفر ہے، اور میرے خیال میں جاری ساری رہے گا، اور ہم آپ کو جو ہے وہ آپ کو ایک نئی چیز لے کے آئیں گے. امید ہے کہ آج کا سفر جو ہے آپ کو، ہماری ڈاکومنٹری آپ کو پسند آئے گی، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم ہر آئے دن ایک نئی ویڈیو، ایک نئی چیز کو لے کے آپ کے سامنے پیش ہوں، تاکہ آپ کو جو ہے وہ آنے والے وقت کے لیے آپ کے لیے ایک میموری کو سیو کر سکیں.
چلیں کہ یہاں پہ آج ہمارے سول ہاسپٹل کی نرسنگ سپرنٹینڈنٹ میڈم نسیم بھی یہاں پہ ان کو بھی مدعو کیا گیا تھا. اس کے ساتھ میڈم طاہرہ طفیل اور میڈم کرن شوکا جو تھی وہ آلریڈی لائف سائنس کی فیکلٹی ہے. اور یہاں پہ بہت زبردست ایونٹ تھا. اور ڈاکٹر بادل داس کو آج اسپیشلی انہوں نے بھی انوائٹ تھے. اور بہت زبردست جو ہے ڈاکٹر, یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہم اپنی ہی نرسز کو اگر آگے لے کے آتے ہیں, اپنے جو ہمارے نرسنگ لیڈرشپ ہے ان کو آگے لے کے آتے ہیں, تو میرے خیال میں یہ بہت زبردست بات ہے. اور اس طرح ان کو ایک نیا حوصلہ, ایک نیا طاقت, ایک نیا طاقت ملتی ہے. اور اس طرح وہ نئے جذبے سے ویورز آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہوگا کہ یہ ہماری جو ٹاپ نرسنگ فیکلٹی ہے, لیڈرشپ ہے, رول ماڈل ہیں, یہ سب لوگ ہمارے یہاں موجود تھے آج, اور ایک ایک کر کے اپنا شیلڈ وصول کر رہے ہیں. اور میرے خیال میں ان کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. اور یہی جو ایونٹ, ایسے ایونٹ جو ہوتے ہیں, یہ اس طرح کے پروگرام کی شان و شوکت میں اضافہ کرتے ہیں. تو ویورز, آج کا جو دن تھا واقعی ایک بہت زبردست دن تھا. اور میرے خیال میں یہاں پہ اگر میں نے جو دیکھا یہاں پہ کہ کیونکہ صاحبزادہ جب اتنے بڑے ایونٹ آپ کرنے جا رہے ہوتے ہیں تو تمام نرسنگ فیکلٹی اور لیڈرشپ آپ کی نظر میں اب جو اس قابل لوگ ہوتے ہیں انہیں کو بھی مدعو کیا جاتا ہے, اور تاکہ ان لوگوں کے ان کے کام کو, ان کی شان کو بھی بڑھایا جا سکے اور ان کو رسپیکٹ دی جا سکے. اور یہ ایسے ایونٹ ہوتے ہیں جو میرے خیال میں ہونا چاہیے. آپ کو یہ نظر آ رہا ہوگا ویورز اسکرین پہ کہ یہ سارے ہمارے مہمان, اور یہ پیچھے سب اسٹوڈنٹ نظر آ رہے ہیں آپ کو, کیونکہ اسٹوڈنٹ کا تو آج کا جس سارے محبوب صاحب ہے. اور اس طرح یہ ڈاکٹر صابر میمن جو ٹراما میں ہوتے ہیں, اس طرح اور بھی بہت سارے فیکلٹی, کیونکہ سب میں لوگوں کا نام نہیں جانتا, لیکن صاحبزادہ کے سارے جو لوگ تھے وہ ہمارے ڈاکٹر بادل داس صاحب اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں, سر منی مروہ صاحب. تو اس طرح بہت سارے ایسے لوگ, یہ میڈم انجلینا آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہیں. اور یہ انہوں نے, کیونکہ میں ان کو دیکھ رہا تھا تو انہوں نے ہیلپ کی کہ آپ کو ویڈیو بنا دی. میڈم انجلینا صاحبہ یہ بہت زبردست پرسنالٹی کے مالک ہیں. اور یہ کھاردر کی ڈائریکٹر نرسنگ میڈم نعیم شائلہ نسیم صاحبہ بھی ہم یہاں موجود ہیں, اور بھی یہاں بہت سارے لوگ موجود ہیں. تو ویورز, ہمارے جو طلباء تھے نرسنگ کے وہ بہت زیادہ نظر آ رہا ہوگا. اور ہمارے سول ہاسپٹل کی آج کا جو ایونٹ تھا ہمارا, میڈم نسیم صاحبہ اور میڈم گل کانچا صاحبہ جو ہمارے نرسنگ سپرنٹینڈنٹ ہیں, اور جس چیف نرسنگ سپرنٹینڈنٹ کو بھی مدعو کیا گیا تھا. اور صاحبزادہ میں بھی سول ہاسپٹل کا حصہ ہوں, اور مجھے ان کو دیکھ کے یہاں پہ بہت زیادہ خوشی ہوئی. تو ویورز, ایسے ایونٹ میں سب اپنے لوگ ملتے ہیں تو, اور ان کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے ان کے کام کو. میڈم نسیم کا نام لوں تو بہت زبردست پرسنالٹی کے مالک ہیں, اور اس کے ساتھ میڈم طاہرہ طفیل تو کو آپ سب لوگ جانتے ہیں میرے خیال میں, بہت زبردست پرسنالٹی کے مالک ہیں. سر جیمس واٹ صاحب جیمس انسٹیٹیوٹ آف کے آنر جو ہیں وہ بھی موجود ہیں. یہاں تقریباً سارے جو ٹاپ فیکلٹی کے جو لوگ ہیں وہ سب ہی یہاں موجود ہیں. سر ولی صاحب ایک مایہ ناز نعت خواں, ایک ڈبیٹر ہیں, اسلامک اسکالر ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے جو دوست تھے ہمارے, بہت سارے ہمارے ٹیچر بھی یہاں موجود تھے, اور بہت سارے ہمارے کلیگ بھی یہاں موجود تھے, اور ہمیں ان کو دیکھ کے بہت زیادہ خوشی ہوئی. تو ویورز, یہ ایسے ایونٹ ہوتے ہیں, ان میں ضرور پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. اور انسان کو صاحبزادہ, یہ ایونٹ ایسے ہوتے ہیں کہ انسان ہمیشہ جو ہے وہ ایک میموریبل ڈیز ہوتے ہیں. اور آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا یہ اسٹوڈنٹ تھا جنہوں نے گولڈ میڈل لیا تھا. اور صاحبزادہ یہ میڈم ارم صاحبہ ہیں, اور بہت زبردست پرسنالٹی کے مالک ہیں. اور میرے خیال میں ان لوگوں کو یہاں مجھے دیکھ کے, کیونکہ ایسے ان لوگوں سے ملنا بہت مشکل ہوتا ہے, جتنے ہماری نرسنگ کی ٹاپ فیکلٹی جو لوگ ہیں ان سے ملنا بہت مشکل ہوتا ہے, کیونکہ یہ ٹائم نہیں دے پاتے. اور یہ صاحبزادہ مختلف آرگنائزیشن, ہاسپٹل میں, یونیورسٹی میں یہ لوگ پڑھاتے ہیں, اور ان کی کوئی ڈائریکٹر ہے, کوئی پرنسپل ہے, کوئی مینٹور ہے, اور صاحبزادہ ان سے ٹائم لینا بڑا مسئلہ ہوتا ہے. تو جب کوئی ایسا ایونٹ ہوتا ہے تو ان کو اپروچ کرنا, ان سے ملنا بڑا آسان ہو جاتا ہے. تو یہ میرے لیے بڑا آسانی کو, پھر ان سے مجھے ملنے کا موقع بھی مل جاتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو وہ ان سے نمبر بھی شیئر ہو جاتا ہے, پھر ان سے بعد میں رابطہ بھی میں کر سکتا ہوں. تو یہ ایک میرے لیے بہت آسانی والی بات ہے کہ میں اپنے نرسنگ لیڈر سے ملتا ہوں, ان سے کمیونیکیشن کرنے میں مزہ آتا ہے, ان سے کچھ نہ کچھ میں سیکھتا ہوں, اور وہ لوگ بھی پیار کرتے ہیں.
अभी पर आपको एक बहुत ज़बरदस्त जो बहुत एक्साइटेड खबर थी, ये देखें, ये हमारी एक नर्सिंग प्रोफेशनल है और वो साहबजादा डिग्री ली और खुशी तो होगी ना। तो ये हमारा एक स्टेज पे जो हमारे गुलकार को बुलाया हुआ था, उन्होंने परफॉर्मेंस दी और उस पर वो ज़बरदस्त किस्म का डांस भी पेश किया। और ये हमारे एक और दोस्त हैं और हमारे फ्रेश ग्रेजुएट हैं, माशाल्लाह पोस्ट साल के स्टूडेंट हैं, इन्होंने कंप्लीट की अपनी डिग्री और इनको मैं स्पेशल लाइक भी करता हूँ और अप्रिशिएट भी करता हूँ। और क्या कि ये देखें, ये वो सिंगर हैं जिन्होंने परफॉर्मेंस दी यहाँ पे और तमाम जो नाजरीन थे, जो हाजरीन थे, इनको सबको उन्होंने खूब जोश से बात दिया, क्योंकि साहब ज़रा ऐसे इवेंट पे होगा और हल्ला गोला ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता। तो इन्होंने अपने जो है अपने ज़बरदस्त अंदाज से गाने भी गाए और मुख्तलिफ कमाइन, क्योंकि हमारे मुल्क एक गुलदस्ता की तरह मानद है, यहाँ हर कल्चर के लोग रहते हैं, हर ज़बान के लोग रहते हैं, डिफरेंट, जैसे हमारे 4 सूबे हैं और कश्मीर भी है, बलूचिस्तान भी है, दूसरे चतराल की अलग अलग ज़बानें हैं, और इस तरह हमारे पंजाबी की, सिंधी, बलूचिस्तान और सराइकी, सब अलग अलग ज़बानों में जो लोग हैं, पठान पश्तो ज़बान है, तो इस तरह इन्होंने सब ज़बानों में तकरीबन इसने शार्ट गाने सॉन्ग जो थे वो गाए और बड़ा ज़बरदस्त। इसको मेरे ख्याल में मैंने तो बहुत ज़्यादा एंजॉय किया और मेरे ख्याल में तमाम जो लोग थे, जितने लोग वहाँ मौजूद थे, वो भी इससे बहुत ज़्यादा उन्होंने लुत्फ़ अंदोज़ हुए होंगे। और उम्मीद करता हूँ कि ऐसे इवेंट पे होंगे तो साफ ज़रा वो खुशी की बात तो है, तो खुशी में तो फिर इंसान झूमता भी है, बात भी करता है और चेहरे पे जो मुस्कुराहट होती है। हमारे फ्रेश ग्रेजुएट है, मैं इनको दिल से बहुत लाइक करता हूँ और इन्होंने अपनी माशाल्लाह डिग्री कंप्लीट की और इस दिन का वो सालों से इंतज़ार कर रहे थे, जिन्होंने अपने इस दिन को आके कंप्लीट किया। और साफ ज़रा इंशाल्लाह सून हम एक नए लोगों से मिलेंगे, नए इवेंट भी में पार्टिसिपेट करेंगे और आपको एक लोगों को, हमारे नर्सिंग प्रोफेशन के नए लोगों से मुलाकात भी करवाएंगे और ये ज़िंदगी के एक यादगार लम्हात हैं होंगे। और ये हमारे एक दोस्त हैं, इन्होंने सिल्वर मेडल लिया था, इसका मैंने शॉर्ट इंटरव्यू भी किया और आप चाहें तो उसको यूट्यूब पे जाके देख भी सकते हैं और मैं स्पेशली इनको अप्रिशिएट करता हूँ। असल में एक बहुत बड़ा गैप है कि हमारे प्रोफेशनल जो हैं वो अपनी बात को कन्वे करने के लिए बड़ा मसला हो रहा है। तो मैं इनको सबको अप्रिशिएट करूँगा कि आप अपने आप को बाहर निकालें, अपनी झिझक को ख़त्म करें, अपना बोलना सीखें। जब तक आप बोलना नहीं सीखेंगे तो आप अपनी आवाज़ को आगे कैसे पहुंचा पाएंगे। तो क्योंकि आपने पाकिस्तान से नहीं, दुनिया से लड़ना है, दुनिया को साबित करना है कि यू आर द बेस्ट, और वाकई यू आर द बेस्ट। रियली मैं आप लोगों तमाम हमारे जो आज के जो ग्रेजुएट थे, इनको तमाम को मैं इनको अप्रिशिएट भी करता हूँ, इनको मुबारकबाद देता हूँ। और साफदार है, मैं एक नर्सिंग मीडिया का बंदा हूँ और मीडिया कवरेज देता हूँ और एक नर्सिंग प्रोफेशन के साथ साथ ये भी मेरी एक एक्स्ट्रा एक्टिविटी होती है कि मैं इन लोगों के लिए काम करता हूँ। तो उम्मीद है कि आज का मेरा जो है इवेंट है इनको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और इसको ये लोग ज़रूर देखेंगे, ज़रूर देखना। और माशाल्लाह बड़े खूबसूरत हमारे नर्सेस हैं और इनको देख के दिल बहुत खुश होता है और इनके चेहरे पे जो चमक और दमक थी आज, वो बहुत ही लाजवाब थी। और मेरे ख्याल में साफ ज़रा ये इवेंट ऐसा था कि तमाम लोग जो थे वो बहुत ही ज़बरदस्त जोश में थे और डिग्री हो और कंप्लीट हो और इस तरह पूरा सूटेड बूटेड होकर आना और अपने आप को दुनिया के सामने प्रेजेंट करना, ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ये वो दिन होता है जिस दिन का इंसान इंतज़ार कर रहा होता है। और साफ ज़रा उस दिन के लिए आ गया और इन्होंने इंशाल्लाह अपनी डिग्री कंप्लीट की और एक नए कैरियर का आगाज़ करने जा रहे हैं लोग। और मैं उम्मीद करता हूँ कि तमाम लोग जो हमारे नर्सिंग प्रोफेशनल्स हैं वो अपनी एजुकेशन पे बहुत ज़्यादा तवज्जो देंगे और बहुत ज़्यादा अपने इस पे और फोकस करेंगे अपने कैरियर को, और इस तालीम को, अपनी स्किल को अपने मरीज़ों के लिए इस्तेमाल करेंगे और ताकि आने वाले नस्ल को ये नॉलेज शेयर कर सकें और बेहतर से बेहतर नस्ल पैदा कर सकें। तो व्यूअर, आज का यही हमारा मैसेज था जो हमें अपने दोस्तों को पहुंचाना था। और इस मेमोरी को रिकॉर्ड करना कोई मकसद ये था कि एक यादगार लम्हा, क्योंकि ये प्राउड एज ए नर्स एंड वाइस ऑफ नर्सेस पाकिस्तान के अलावा कोई ऐसा प्लेटफॉर्म ऐसा नहीं है जो हमारे नर्सिंग प्रोफेशनल को सपोर्ट करे और इस तरह की मेमोरी बना के उनको सेव करे और उनके लिए यादगार लम्हात की तरह उनको अप्रिशिएट करे। तो ये मेरी एक छोटी सी कोशिश है जिसमें मैं लगा हूँ इंशाल्लाह। तो हम ज़रूर इस पर हम काम करते रहेंगे इंशाल्लाह।
جی व्यूवर्स, आज आपको इससे अंदाज़ा हो रहा होगा, ये बहुत खुशकिस्मत मदर है जो सामने स्क्रीन पे आपको नज़र आ रही है. माशाल्लाह इसकी लास्ट साल में इसकी बेटी ने माशाल्लाह ग्रेजुएशन किया था और इस साल इसके बेटे ने अपनी नर्सिंग की डिग्री कंप्लीट की है. तो बहुत बहादुर खतून है और बहुत ही हार्ड वर्किंग. मैं इसको स्पेशली अप्रिशिएट करता हूँ. इस तरह की और भी बहुत सारी मदर्स होंगी और बहुत सारे पेरेंट्स होंगे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी अपनी औलाद के लिए वक्फ कर दी और अपने बच्चों को के मुस्तक़बिल को संवार दिया. तो व्यूअर्स, ये बहुत ही खुशकिस्मत पेरेंट्स होते हैं जिनके वालिदैन, जिनकी औलाद अपनी ज़िंदगी में अपने एक मकाम और अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर लेते हैं और एक ज़िंदगी का एक नया सफ़र शुरू करते हैं. और व्यूअर्स, ज़िंदगी ऐसे चलती है कि इंसान, लेकिन ये लम्हात इतने खूबसूरत होते हैं कि कभी वापस नहीं आते. ये स्क्रीन पे नज़र आ रहा हुआ कि एक ज़बरदस्त एक आर्टिस्ट था और सिंगर, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त इसकी आवाज़ थी. और इसने हमारे तमाम नर्सिंग प्रोफेशनल्स और उनके जो पेरेंट्स वगैरह आए हुए थे और भी लोग थे, मीडिया कवरेज के लोग थे, बाकी लोग भी थे, हमारे जो गेस्ट, चीफ गेस्ट, बहुत सारे लोग यहाँ मौजूद थे. और लाइफ सेविंग इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग की और अल रहमान कॉलेज ऑफ नर्सिंग की फैकल्टी भी यहाँ मौजूद थी. सब लोगों ने यहाँ पे बहुत ज़्यादा एंजॉय किया. और ये इवेंट्स ज़िंदगी में बार बार नहीं आते और एक बार ही आते हैं. जब इंसान डिग्री कंप्लीट करता है तो फिर इस तरह के इवेंट देखने को मिलते हैं. तो बड़े ही खुशकिस्मत वो लोग हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में अपनी एजुकेशन को समझा के करना बहुत ज़रूरी है और इसको कंप्लीट किया. ये आपको कैंडिडेट नज़र आ रहे होंगे जो पोस्ट आर्डन और जनरल BSN के स्टूडेंट हैं, हाथ हिला रहे हैं. ये हमारे कावश भाई हैं. ये मैं इसको बहुत पुराना जानता हूँ क्योंकि ये डाउ यूनिवर्सिटी के स्टाफ हैं और इन्होंने एज ए ICU टेक्नीशियन अपने करियर का आगाज़ किया और आज इन्होंने जनरल BSN भी साथ जॉब के साथ जनरल BSN भी कंप्लीट किया. और मैं इनका ये बहुत ज़बरदस्त नर्सिंग स्टाफ हैं और मैं इनको बहुत अप्रिशिएट करता हूँ. तो व्यूअर्स, आज के जो हमारी डॉक्यूमेंट्री थी, ये मैडम सुमेरा हैं जो एमरजेंसी में काम करती हैं डाउ यूनिवर्सिटी में और उसका बेटे ने माशाल्लाह ग्रेजुएशन कंप्लीट की. और हम लोगों ने बहुत एक साथ गुजारा, एक साथ अच्छी ड्यूटी की और बहुत ज़बरदस्त हम लोगों ने एक दूसरे से सीखा. तो बहरहाल मुझे भी आज इसके बेटे को देख के और कावश को देख के बहुत दिल खुश हुआ. ये सर तैयब साहब हैं जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे होंगे और ये यूट्यूब पे इंग्लिश की वीडियो बनाते हैं लर्निंग के हवाले से. तारुक खान काकी साहब जो नर्सिंग मीडिया को प्रेजेंट करते हैं. ये पूरा ग्रुप है जिसमें मैं भी शामिल हूँ. और ये मैडम छैलर नसीम ज़फ़र साहब हैं और बहुत सारे लोग यहाँ पे थे. ये मैडम किरण शौकत साहब सिविल में नर्सिंग सुपरडेंट होती हैं और इसके साथ साथ ये लाइफ सेविंग इंस्टीट्यूट में एज ए इंस्ट्रक्टर के तौर पे भी काम पढ़ाती भी हैं. और आज का ये मैडम अंजलिना आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही होगी. मैडम अंजलिना जो थी ये मेरी अमेजिंग ग्रेस कॉलेज ऑफ नर्सिंग की टीचर हैं और जब मैं नर्सिंग का स्टूडेंट था और जब से ये टीचिंग करा रही हैं और माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त पर्सनैलिटी के मालिक हैं. बहुत सारे लोग मौजूद थे, इनसे मुलाकात हुई और इस इवेंट को मैंने भी एंजॉय किया और उम्मीद है कि इस ऐसे इवेंट को मेरे समेत तमाम हाज़रीन जो भी वहाँ मौजूद थे इन्होंने सब ने बहुत ज़बरदस्त इसको एंजॉय किया. व्यूअर्स, प्राउड एज ए नर्स एंड वॉइस ऑफ नर्सेस पाकिस्तान और दुनिया भर में एक वाहिद प्लेटफार्म है जो सिर्फ अपने हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स, स्पेशली नर्सिंग प्रोफेशनल की डॉक्यूमेंट्री पे हम काम करते हैं. उनकी ज़िंदगी के यादगार लम्हात को हम सेव करते हैं ताकि आने वाले वक्त में हमारे जो लोग हैं जो नर्सिंग प्रोफेशन को ज्वाइन करना चाहते हैं वो इनसे सबक सीख सकें. व्यूअर्स, ये सर बादल दास हैं जो हमारे पाकिस्तान के फर्स्ट PhD नर्स हैं जिन्होंने खैबर यूनिवर्सिटी से PhD की डिग्री कंप्लीट की और बड़े ज़बरदस्त इंसान हैं और बहुत ज़बरदस्त उस्ताद भी हैं. तो व्यूअर्स, ये हर दिन जो है ऐसे लोग यहाँ मुलाकात हुई और मेरा दिल बहुत ज़्यादा खुश हुआ क्योंकि हमारे नर्सिंग की जो फैकल्टीज़ हैं, नर्सिंग के जो एजुकेटर लोग हैं वो दिन ब दिन बहुत ज़्यादा ही अपनी एजुकेशन का मेयार जो है इनका बढ़ता जा रहा है. और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आने वाले दिनों में हमारे नर्सिंग प्रोफेशन के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा इस पे काम करेंगे और अपनी एजुकेशन को दिन ब दिन और बढ़ाते जाएंगे. ये सारे बादल दास साहब और ये एक लड़का जो यंग नर्सिंग ग्रेजुएट था जिन्होंने अपने जो है वो माशाल्लाह सिल्वर मेडल जीता और ज़बरदस्त एजुकेशन हासिल की
اور یہ پورا گروپ ہے جو گریجویٹ لوگ تھے، پوسٹ آرڈن اور جنرک BSN کے اسٹوڈنٹ، اور ان کی خوشی کی انتہا میرے خیال میں قابل دید تھی۔ سار ولی صاحب آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں، جو ایک مذہبی اسکالر بھی ہیں اور اسلامک ڈیبیٹر بھی ہیں، بہت زبردست پرسنالٹی کے مالک ہیں، اور میرے خیال میں یہ بہت ہی پاپولرس ہیں، اور یہ مختلف پرسنالٹیز ہیں کیونکہ اور پھر طارق خان خاکی صاحب اپنا شیلڈ لے رہے ہیں، میڈم کرن شوکو صاحبہ، اور اسپیشلی میڈم نسیم بائی صاحبہ جو ہماری سول ہاسپٹل کے نرسنگ سپرڈنٹ ہیں، اس کو بھی مدعو کیا گیا تھا اور اس کو بھی انہوں نے شیلڈ دی، اور بڑا دیکھ کے دل خوش ہوا ہمارا، کیونکہ ہمارے 3-4 جو لوگ تھے سول ہاسپٹل کے تھے، اور اس میں ہماری نرسنگ سپرڈنٹ اور سپر میڈم طاہرہ طفیل صاحبہ اور میڈم کرن شوکو صاحبہ، میڈم گل کنچا صاحبہ بھی یہاں موجود تھی۔ اس طرح بہت سارے ہمارے نرسنگ کے پروفیشن کے لوگ یہاں موجود تھے، اور مختلف کالجوں کے لوگوں کو انہوں نے مدعو کیا ہوا تھا، تو یہ بہت زبردست کنوکیشن تھا، اور میرے خیال میں زندگی کا ایک یادگار لمحات میں سے ایک ہوگا۔ تو ویورز، اس طرح کے میرے خیال میں آنے والے وقت میں مزید کنونشن ہوں گے، اور ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے ان کو زیادہ سے زیادہ کوریج دے سکیں اور اپنے نرسنگ پروفیشن کی آن اور شان کو بڑھا سکیں۔ تو یہ زندگی کے ایسے لمحات ہیں جو کبھی دوبارہ واپس نہیں آتے، اور اس کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرنا چاہیے۔ اور ویورز، میں نے بہت کوشش کی اس پہ کوریج کرنے کی، لیکن بدقسمتی یہ ہوئی کہ میں تھوڑا لیٹ بھی تھا اور کمپلیٹ کوریج نہیں دے سکا، اور کیونکہ ہمارے یہاں پہ جو تھوڑا ٹرانسپورٹیشن کا بڑا پرابلم ہے کراچی کے اندر، اور میں ان ٹائم پہ میں کافی لیٹ تھا، اور جب میں پہنچا تو پروگرام تب کافی ہو چکا تھا، اور پھر وہیں سے میں نے کوریج اسٹارٹ کی۔ تو معذرت کے ساتھ میں کمپلیٹ کوریج نہیں دے سکا، لیکن کافی حد تک میں نے اس کو کور کرنے کی کوشش کی۔ امید ہے تمام لوگوں کو میری ایفرٹ بہت زیادہ پسند آئے گی، اور میرے چینل، میرے نرسز پلیٹ فارم کو پراؤڈ ایز اے نرس اینڈ وائس آف نرسز پاکستان کو زیادہ زیادہ تقویت ملے گی۔ اور میرے خیال میں یہ سیلیبریشن ہو رہی ہے، آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے کہ تمام گروپس ہیں، ہمارے گیسٹ اور چیف گیسٹس سب لوگ یہاں موجود ہیں، اور ان کو بہت ساری دعاؤں کے ساتھ ہم انشاءاللہ ان کو الوداع کہیں گے، اور ان کا بڑا شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس ایونٹ کو کامیاب کرانے میں بہت مدد کی۔ اور تھینک یو فار واچنگ، اور انشاءاللہ امید ہے کہ ہم دوبارہ آپ کے لیے ایک اچھی سی ڈاکومنٹری لے کے آئیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ آباد، نرسنگ پروفیشن کو آئندہ آباد۔ تھینک یو ویری مچ۔ یہ ویورز، یہ آخری لمحات ہیں، آپ کو نظر آ رہا ہوگا اسکرین پہ کہ جو ہمارے جنرک BSN اور پوسٹ آرن BSN کے جو اسٹوڈنٹ تھے، الگ انہوں نے اپنا گروپ سیشن کا بھی یہاں پہ انہوں نے کیا، اور یہ گروپ پکس بھی بنائی، کیونکہ یہ ایسی پکیں ہوتی ہے جو پوری زندگی انسان کو یاد رہتی ہے، کیونکہ ہاسپٹل میں اور جو بھی انسٹیٹیوٹ ہوتے ہیں یہ وہاں پہ لوگ لگاتے ہیں، اور تمام اسٹوڈنٹ کو بھی یہ مل جاتا ہے۔ یہ سیلیبریشن آپ دیکھ رہا ہوگا، گریجویشن کرنے کے بعد کیپ کے ہوا میں اپنی کیپ کو بلند کر رہے ہیں اور خوشی کا اظہار کر رہے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ لائک اور کچھ سبسکرائب کریں بھائی چینل کو۔ تھینک یو ویری مچ۔